बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। नई बात सीरीज़ की 17वीं एपिसोड के साथ एक दफ़ा फिर हम आपकी खिदमत में हाज़िर हैं और आज का प्रोग्राम भी बहुत ही दिलचस्प, ये भी हमारे एक दोस्त की क्यूरी कि ज़लज़ले के बारे में एक प्रोग्राम किया जाए। तो ये प्रोग्राम हम ज़लज़ले के बारे में कर रहे हैं। इसमें हम कुछ बुनियादी सवालात के जवाब ढूंढने की कोशिश करेंगे। आज के प्रोग्राम में हम ज़लज़ले के बारे में साइंटिफिक पॉइंट ऑफ व्यू से सवालात के जवाब देंगे। फिर इंशाअल्लाह किसी अगले प्रोग्राम में हम कुरान और हदीस की रोशनी में देखेंगे कि ज़लज़ले क्यों आते हैं। उस पर भी हम एक मुफस्सल प्रोग्राम करेंगे, चूँकि एक ही प्रोग्राम में इन दोनों मौज़ूआत का अहाता करना मुश्किल था, इसलिए आज हम सिर्फ़ ज़लज़ले के साइंटिफिक पॉइंट ऑफ व्यू से इस पे बात करेंगे। तो नाज़रीन, जो बुनियादी सवालात हैं ज़लज़ले के बारे में, पहला सवाल यही जहन में आता है कि ज़लज़ला क्यों आता है, फिर ज़लज़ले की कितनी किस्में हैं। और जब हम ज़लज़लों का ज़िक्र करते हैं तो अक्सर हमें एक नाम सुनने को मिलता है, रेक्टर स्केल। तो हाँ, आज हम इस पे भी बात करेंगे कि रेक्टर स्केल क्या है और ज़लज़ला जब आ जाए तो उसकी हिफाजती तदाबीर क्या हैं। अगर आप किसी घर के अंदर, किसी बिल्डिंग के अंदर मौजूद हैं तो आपको क्या करना चाहिए। और दूसरा जो एक अहम जो सवाल है वो ये है कि क्या ज़लज़ले की पेशगोई की जा सकती है। नाज़रीन कराम, ज़लज़ले पे बात करने से पहले हम पुराने ज़माने की कुछ कहानियों की तरफ जाते हैं जो हमने बचपन में सुन रखी हैं, आपने भी यकीनन सुन रखी होंगी। तो ज़लज़ले के बारे में पुराने ज़माने में ये कहा जाता था कि ज़मीन को एक बहुत बड़े बैल ने या बाज़ जगहों पे बैल या गाय ने अपने सींगों पे उठा रखा है, और जब वो थक जाते हैं तो फिर एक सींग से दूसरे सींग पे जब ज़मीन को बदलते हैं तो ज़मीन हिलती है और उसको ज़लज़ला कहते हैं। इस तरह कदीम यूनान की जो देवमालाई कहानियाँ हैं उनमें भी ज़लज़ले के बारे में अजीब व गरीब वाक़यात हैं। उनके नज़दीक जो समंदर का देवता था वो जब ज़मीन को बर्छी चुभोता था तो उससे ज़लज़ला आता था। इस तरह जो कदीम यूनान के फ़िलासफ़र थे उनका ख़्याल था कि जो ज़मीन के अंदर की जो गैसेस हैं जब वो बाहर निकलने की कोशिश करती हैं तो उससे ज़लज़ला आता है। 18वीं सदी में न्यूटन समेत मगरबी दुनिया के जितने साइंसदान थे उनका यह ख़्याल था कि ज़मीन के अंदर जो आतिश गिर मादे हैं जब वो फटते हैं तो उससे ज़लज़ला आता है। ज़लज़लों के मुतल्लिक़ जो जदीद साइंसी नज़रिया है वो 1760 में जॉन मिचेल ने पेश किया। उसके नज़दीक ज़मीन के अंदर जो तहें हैं उन तहों में हर वक्त जो चट्टानें हैं वो हरकत में रहती हैं, और इस हरकत के दौरान जब कोई चट्टान अपनी जगह से खिसक जाती है या हिल जाती है तो उसके किनारों पे बहुत ज़्यादा दबाव आ जाता है, और यही दबाव जब एक ख़ास हद से बढ़ जाता है तो उसको हम ज़लज़ला कहते हैं। ये तो नाज़रीन थी ज़लज़ले की वजूहात कि ज़लज़ले क्यों आते हैं। अब हम अपने अगले सवाल की तरफ चलते हैं कि रेक्टर स्केल क्या है। तो रेक्टर स्केल एक ऐसा आला है जिसकी मदद से ज़लज़ले की शिद्दत की पैमाइश की जाती है। एक अमेरिकन साइंटिस्ट चार्ल्स रेक्टर ने 1935 में इसको बनाया और इसके 10 दर्जे होते हैं। और अब नाज़रीन हम ज़लज़ले की अक़साम की तरफ चलते हैं, उन पे बात करते हैं। तो अमूमी तौर पे ज़लज़ले को 3 अक़साम में तकसीम किया जाता है। जो पहली किस्म है वो होती है कम शिद्दत का ज़लज़ला। इसमें जो ज़लज़ले की शिद्दत होती है वो 4 दर्जे से कम होती है और इसमें कोई नुकसान नहीं होता। जो दूसरी शिद्दत का ज़लज़ला है उसको हम कहते हैं कि दरमियानी शिद्दत का ज़लज़ला। ये 4 से ज़्यादा और 6 से कम इसकी शिद्दत होती है। इसमें हल्का फुल्का नुकसान हो सकता है कि जैसे प्लेटें गिर के टूट जाएं या कोई बर्तन टूट जाएं।
اور پھر جو اگلا درجہ ہے وہ 6 سے زیادہ اور 10 تک ہوتا ہے، یعنی 6 سے زیادہ اور 10 تک، یہ تباہ کن شدت کا زلزلہ ہوتا ہے۔ یہ تیسری قسم کا جو زلزلہ ہے تباہ کن شدت کا زلزلہ، یہ اگر 6 سے زیادہ اور 8 تک ہو تو اس میں عمارتوں کا نقصان ہوتا ہے، ان میں دراڑیں وغیرہ پڑ جاتی ہیں اور کمزور جو عمارتیں ہیں وہ گر بھی سکتی ہیں۔ لیکن اگر اس کی شدت 8 یا اس سے اوپر چلی جائے 10 تک تو پھر یہ مکمل تباہی کر دیتا ہے، اور یہ زلزلے کی تباہ کن شکل ہے۔ تو ناظرین، یہ تو تھیں زلزلے کی وجوہات۔ اب اس کے بعد ہم بات کریں گے احتیاطی تدابیر کی۔ اگر آپ زلزلے کے دوران کسی بلڈنگ کے اندر موجود ہیں، کسی کمرے کے اندر موجود ہیں، تو سب سے پہلا کام تو یہ کریں کہ فوراً کسی میز وغیرہ یا کسی بیڈ کے نیچے چھپ جائیں، یا اسی نوعیت کی کسی چیز کے نیچے چھپ جائیں، تاکہ اگر چھت گرتی ہے یا دیواریں گرتی ہیں تو آپ چوٹ لگنے سے محفوظ رہ سکیں۔ اگر آپ کے پاس اتنا ٹائم ہے کہ آپ بلڈنگ سے باہر نکل سکتے ہیں تو کوشش کریں کہ جتنی جلدی ممکن ہو آپ بلڈنگ سے باہر نکل جائیں اور کسی کھلی جگہ پہ چلے جائیں۔ لیکن اگر آپ کے پاس اتنا ٹائم نہیں ہے تو پھر کمرے کے اندر رہتے ہوئے آپ نے اسی طرح کسی چیز کے نیچے ہی پناہ لینی ہے۔ اور ایک اور احتیاط آپ نے یہ رکھنی ہے کہ ایسی چیزوں سے آپ نے دور رہنا ہے جو آپ کے اوپر گر کے آپ کا نقصان کریں۔ اس میں برقی آلات ہو سکتے ہیں، جیسے فریج وغیرہ ہے، یا دیواروں کے ساتھ لٹکے ہوئے بڑے فانوس ہوتے ہیں، یا اسی طرح کی اور چیزیں، تو ان سے آپ نے اپنے آپ کو دور رکھنا ہے۔ ناظرین، جب زلزلے کے بارے میں بات کی جاتی ہے تو ایک سوال اکثر پوچھا جاتا ہے کہ زلزلے کا قبل از وقت پتہ کیوں نہیں چلتا، یا پہلے پیشگوئی کیوں نہیں کر دی جاتی، جیسے باقی چیزوں کے بارے میں کر دی جاتی ہے کہ چاند گرہن ہے یا سورج گرہن ہے یا بارش ہونی ہے یا کہیں کوئی طوفان آ رہا ہے، تو زلزلے کے بارے میں کوئی اس طرح کی پیشگوئی کیوں نہیں کی جاتی۔ ناظرین، دنیا میں جو مختلف ادارے زلزلوں کے اوپر کام کرتے ہیں، ان میں جو سب سے بڑا ادارہ ہے وہ امریکن جیولوجیکل سروے ہے۔ تو ان کا کہنا ہے کہ ابھی تک کوئی ایسی ٹیکنالوجی ایجاد نہیں ہوئی جو زلزلے کے بارے میں قبل از وقت کوئی اطلاع دے سکے کہ کہاں پہ زلزلہ آنا ہے۔ اور زلزلے کے بارے میں، اس کی پیشگوئی کے بارے میں 3 چیزیں ہونا ضروری ہیں۔ سب سے پہلے تو اس کا وقت اور تاریخ، پھر اس کا مقام، اور پھر اس کی شدت۔ جب تک یہ تینوں چیزوں کے بارے میں کوئی پیشگوئی نہیں کی جا سکتی تب تک اس کو پیشگوئی نہیں کہا جا سکتا۔ حالانکہ کچھ لوگوں کا دنیا میں خیال یہ ہے کہ جو قدرتی سیارے ہیں یا نیچرل سیٹلائٹس ہیں، اگر ان کی گردش پہ نظر رکھی جائے تو اس سے کچھ اندازہ ہو جاتا ہے زلزلوں کے آنے کا، ان میں کچھ تبدیلیاں ہوتی ہیں ان کی گردش میں۔ لیکن امریکی جو جیولوجیکل سروے ہے، ان کا کہنا یہ ہے کہ یہ کوئی پیشگوئی نہیں اس سے کی جا سکتی، یہ ایک صرف امکان ہے کہ فلاں جگہ زلزلہ آ سکتا ہے۔ وہ ویسے بھی کوئی بندہ کوئی امکان ظاہر کر سکتا ہے، تو یہ کوئی پیشگوئی نہیں ہے، کوئی حتمی بات نہیں ہے، اور اس کا کوئی سائنٹیفک پروف نہیں ہے۔ اسی طرح ہم اکثر یہ سنتے ہیں کہ جو جانور ہیں یا پرندے ہیں جہاں زلزلہ نہ ہو تو وہاں سے ہجرت کر جاتے ہیں، تو اس کے اوپر بھی ابھی کوئی پراپر سائنٹیفک ریسرچ نہیں ہوئی اور کوئی اس کا سائنٹیفک پروف نہیں ہے۔ تو جو دنیا میں بڑے سائنسدان ہیں، امریکنز یا برٹنز ہیں یا یورپی جو سائنٹسٹ ہیں، ان کا یہی ماننا ہے کہ ابھی تک یہ ممکن نہیں ہو سکا کہ ہم قبل از وقت یہ بتا سکیں کہ زلزلہ کہاں پہ آنا ہے اور کس شدت کا ہوگا۔ تو ناظرین، یہ ہمارا آج کا پروگرام تھا۔ تو آپ بھی اگر کسی ٹاپک پہ کوئی معلومات لینا چاہتے ہیں، آپ چاہتے ہیں کہ ہم اس پہ پروگرام کریں، تو ہمیں ہمارے واٹس ایپ نمبر پہ SMS ضرور کیجئے گا۔ واٹس ایپ نمبر اسکرین پہ ڈسپلے ہو رہا ہے۔ اب ہمیں اجازت دیں، اپنا خیال رکھیے گا اور اپنے آس پاس کے لوگوں کا بھی۔ اللہ حافظ۔